खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, कतर पर हमले का मंसूबा खाक में मिल गया। इसराइल, मुत्तहिदा अरब अमारात, सऊदी अरब और बहरीन मिलकर कैसे कतर को तबाह करना चाहते हैं। तुर्की ने कैसे अपने दोस्त मुल्क कतर की मदद की और क्या इस खतरनाक मंसूबे को मुस्तकबिल में अमली जामा पहनाया जाएगा। अरब लीग और इसराइल के दरमियान कौन कौन से खुफिया मुआहदे तय हो चुके हैं और क्या अरब हुक्मरान सल्तनत उस्मानिया को बहाल होने से रोकने के लिए हर हद तक जा सकते हैं। अमेरिका और दीगर तागूती ताकतें कैसे अरब हुक्मरानों को इस्तेमाल कर रही हैं। आज हम आपको मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल के हवाले से अहम तरीन खबरों से आगाही देंगे। ताहम यहाँ हस्ब रिवायत चैनल पर नए शामिल होने वाले दोस्तों से दरखास्त करते चलें कि पहले यूट्यूब के इस मुनफरिद चैनल खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक बाकायदगी के साथ पहुंचती रहे। नीज हमारी इन काफियों का सिला हमारी वीडियोस को लाइक करके जरूर दिया कीजिए। तो आइए चलते हैं आज के इस अहम मौजू की जानिब। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, गुज़श्ता चंद अशरों से तुर्की के ताल्लुकात सऊदी अरब समेत दीगर अरब ममालिक से कुछ ठीक नहीं है। ताहम कतर एक ऐसा मुल्क है जिसकी हुकूमत तुर्की की तारीफें करते नहीं थकती। इसकी बड़ी वजह यह है कि तुर्की और कतर के दरमियान ताल्लुकात इंतहाई दोस्ताना और खुशगवार है। तुर्की और कतर के माबैन दरार डालने के लिए मुखालिफिन हम वक्त कोशिशों में मसरूफ रहते हैं। यही वजह है कि गुज़श्ता चंद दिनों से कतर पर हमले की खबरें गर्दिश कर रही हैं। सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात और चंद दीगर ममालिक इसराइल के साथ मिलकर कतर पर हमले की मंसूबाबंदी कर रहे हैं। चंद दिन कबल की बात है कि कतर ने तुर्की को बताया था कि उसके खुफिया इदारों ने रिपोर्ट दी है कि सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात और बहरीन कतर पर हमले की तैयारी कर रहे हैं। ख्याल रहे कि 5 जून 2017 को सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, कुवैत, बहरीन और मिस्र ने कतर से दहशतगर्दों की मदद के इल्जाम में सफारती ताल्लुकात खत्म कर दिए थे। सऊदी अरब ने कतर से मिलने वाली अपनी जमीनी सरहद भी बंद कर दी और कतर के शहरियों को मुल्क छोड़ने की हिदायत की गई थी। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, इन हालात में अरब ममालिक में तनाज़ा बढ़ जाने के बाद अंकरा ने दोहा की खुल्लम खुल्ला हिमायत भी की। बाद अज़ां सऊदी अरब और इत्तेहादियों ने 23 जून 2017 को कतर को रवाबित बहाल करने के लिए मुज़ाकरात की पेशकश करते हुए 13 शराइत की फहरिस्त थमा दी। कतर के अमीर शेख तमीम बिन हमद अल सानी ने 25 जून 2017 को सऊदी अरब और इत्तेहादियों की शराइत को गैर हकीकी करार देते हुए गैर मशरूत मुज़ाकरात पर रजामंदी जाहिर की, लेकिन कामयाबी नहीं हो सकी। अब ताज़ा तरीन सूरत हाल यह है कि तुर्की की जानिब से कतर को दिफाई मदद फ्राहम करने पर चंद अरब ममालिक ने तुर्की पर हमले का मंसूबा बनाया। ताहम ये सब सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात और बहरीन के लिए ख्वाब से ज्यादा कुछ नहीं। इस सूरत हाल को देखते हुए सऊदी अरब ने लॉबिंग का सिलसिला शुरू कर दिया है और फलस्तीन समेत दीगर मुतनाज़े इलाके को इसमें घसीटने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि तुर्की और कतर ने अमरीकी सदर ट्रंप और मुत्तहिदा अरब अमारात के माबैन तय पाने वाले अमन मुआहदे यानी डील ऑफ सेंचुरी की मुखालफत कर रखी है। अपने एक हालिया इंटरव्यू में अमरीका में सऊदी अरब के साबिक सफीर और इंटेलिजेंस के साबिक सरबरा शहजादा बंदर बिन सुल्तान ने कहा है कि फलस्तीनी काज एक जायज और मजबूत केस है, लेकिन इसका वकील नाकाम और कमजोर है, जबकि इसराइली काज एक गैर मुनसिफाना केस है मगर इसका वकील कामयाब है। फलस्तीनी खुद धड़ों में मुनकसिम है। हमने यासिर अरफात को बगदाद में देखा, वो सदाम हुसैन के साथ चहक रहे थे और उन्हें कुवैत पर कब्जे की मुबारकबाद दे रहे थे। इनके इस रवैये से खलीजी ममालिक के शहरियों और बिलखसूस कुवैती भाइयों को बहुत तकलीफ हुई। इसके बावजूद सऊदी अरब ने फलस्तीनी क़यादत के खिलाफ किसी रद्द अमल का इजहार नहीं किया था। फलस्तीनियों की सदाम हुसैन की तस्वीर के साथ खुशी मनाने की तस्वीर सामने आई। उस वक्त भी सऊदी अरब ने खामोशी इख्तियार की, हालांकि वो खलीज जंग के दौरान रियाज पर इराकी रॉकेट गिरने की खुशियां मना रहे थे। नाज़रीन ग्रामी, सऊदी सफीर ने मजीद कहा कि फलस्तीनी क़यादत तारीखी तौर पर नाकाम रही है और इसकी नाकामियों का सफर अभी तक जारी है। मैंने हालिया दिनों में फलस्तीनी क़यादत से जो कुछ सुना है वो फिल वाक़े बहुत ही तकलीफ दे और अफसोसनाक है। उनका खलीजी रियासतों की क़यादत के बारे में रवैया नाकाबिले कबूल है। फलस्तीनी सदर महमूद अब्बास समेत फलस्तीनी लीडरों ने मुत्तहिदा अरब अमारात के इसराइल के साथ गुज़श्ता माह तय होने वाले अमन मुआहदे को फलस्तीनी अवाम की पीठ में छुरा घोंपने के मुतरादिफ करार दिया। सऊदी शहजादे ने फलस्तीन पर शदीद तनकीद करते हुए कहा है कि मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल के माबैन मुआहदे पर फलस्तीन की तनकीद बिला जवाज है। सऊदी शहजादे के इस बयान ने एक बार फिर मुस्लिम उम्मा को शदीद तकलीफ पहुंचाई है
اور کئی شخصیات نے ان کے اس بیان کو خلاف توقع قرار دیا۔ حقیقت یہی ہے کہ 72 برسوں میں اسرائیل کے ساتھ اربوں کی ہر ڈیل نے اسرائیل کو مضبوط اور مسلمانوں کو کمزور سے کمزور تر کیا ہے۔ تازہ ترین ڈیل میں بھی امریکہ کی جانب سے اس بات کا اعلان کیا گیا کہ خطے میں اسرائیل ہمیشہ ایک چودھری بن کر رہے گا۔ بندر بن سلطان کی بیٹی شہزادی ریما کا 2019 سے واشنگٹن میں بطور سفیر تقرر اس بات کی بھی نشاندہی ہے کہ سعودی عرب نے اپنے اہم ترین حلیف اور سب سے بڑے اور اہم ملک میں جس شخصیت کا تقرر کیا ہے وہ انتہائی سوچا سمجھا اقدام ہوگا۔ ماہرین کے مطابق اسرائیل عرب حکمرانوں کے لیے ایک خوف کی علامت بن چکا ہے۔ عرب حکمران وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اسرائیل کے خوف کے سام کو زیادہ سے زیادہ اپنے گرد لپیٹ رہے ہیں۔ یہ صورتحال ان کو کبھی بھی آزادی سے نہ تو زندہ رہنے دے گی اور نہ وہ سکون سے مر سکیں گے۔ یہ خبریں بھی نکل کر سامنے آ رہی ہیں کہ اسرائیل عرب ممالک سے جنگ کی تیاریوں میں مصروف ہے، جبکہ عرب حکمران اس کا ساتھ دے کر اپنی ہی تباہی کا سامان پیدا کر رہے ہیں۔ سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور بحرین کی جانب سے قطر پر حملے کی سازش کے انکشاف کے بعد عرب ریاست میں ایک مرتبہ پھر ترکی کو اہمیت حاصل ہو رہی ہے، جس کی شروعات عرب ملکوں نے از خود کی۔ دفاعی تجزیہ نگاروں کے مطابق ترکی کی افواج اور دیگر حربی ساز و سامان کو قطر لانے سے کوئی نہیں روک سکتا، اور اگر سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور بحرین کی جانب سے قطر پر حملے کی کوشش کی گئی تو خطے میں بڑی جنگ کا خدشہ ہے۔ ترکی کے روس سے دفاعی میزائل S-400 کی وصولی کے اعلان پر نیٹو اور متحدہ عرب امارات کے اتحادیوں نے تشویش کا اظہار کیا ہے، جو اس بات کا ثبوت ہے کہ آنے والے دنوں میں یقیناً کچھ بڑا ہونے والا ہے۔ سعودی عرب اور اس کے اتحادی عرب ممالک نے قریب 2 برس سے قطر کی ناکہ بندی کر رکھی ہے۔ اس ناکہ بندی کے منصوبہ ساز سعودی ولی عہد محمد بن سلمان ہیں، اور انہوں نے ناکہ بندی ختم کرنے کے لیے قطر سے جو مطالبات کر رکھے ہیں ان میں سن 2016 میں قطر میں قائم کی گئی ایک عسکری بیس کو بند کیے جانے کا مطالبہ بھی شامل ہے۔ قطری امیر نے دیگر مطالبات کے ساتھ اس مطالبے کو بھی مسترد کر دیا تھا۔ ایک رپورٹ کے مطابق سعودی مطالبے کے جواب میں قطری امیر نے اپنے ملک میں ایک نئی ترک فوجی چھاؤنی بنانے کا فیصلہ کیا ہے۔ نئی چھاؤنی کا آغاز جلد متوقع ہے اور اس کے لیے منعقدہ تقریب میں ترک صدر رجب طیب اردگان بھی شرکت کریں گے۔ سعودی وزیر خارجہ نے خبردار کیا ہے کہ مقدس اسلامی مقامات کو بین الاقوامی حیثیت دینے کا قطری مطالبہ اعلان جنگ ہوگا۔ ابھی تک یہ واضح نہیں ہوا کہ آیا دوحہ حکومت نے ایسا کوئی مطالبہ کیا ہے یا نہیں۔ اس وقت قطر میں 3000 ترک فوجی موجود ہیں، تاہم میڈیا ذرائع کے مطابق یہ بتانے سے گریز کیا گیا کہ نئی چھاؤنی کے قیام کے بعد مزید کتنے ترک فوجی قطر بھیجے جائیں گے۔ پیارے دوستو، دوسری جانب قطر کے چند صحافیوں نے انکشاف کیا ہے کہ ترکی اپنے اتحادی خلیجی ملک یعنی قطر میں کم از کم 5000 مزید فوج تعینات کرے گا۔ قطر میں مزید ترک فوج تعینات کر کے دوحہ اور انقرہ سعودی ولی عہد اور ان کے دیگر اتحادیوں کو کچھ واضح پیغامات پہنچانا چاہتے ہیں۔ صدر اردگان چاہتے ہیں کہ وہ یہ واضح کر دیں کہ ترکی کی خراب ہوتی ہوئی معاشی صورتحال کے باوجود وہ مشرق وسطیٰ میں اپنا اثر و رسوخ بڑھانے کا عزم رکھتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ عسکری موجودگی میں اضافہ خلیج فارس میں کشیدگی میں اضافے کی صورت میں خطے میں ترکی کے معاشی مفادات کے تحفظ کا سبب بھی بن سکتا ہے۔ سعودی ناکہ بندی کے بعد ترکی قطر کا اہم ترین پارٹنر بن کر سامنے آیا اور دونوں ممالک نے باہمی معاشی تعلقات میں بھی نمایاں اضافہ کر رکھا ہے۔ دونوں ممالک نے صومالیہ اور لیبیا کے بحرانوں میں بھی ایک دوسرے کے ساتھ مل کر عملی اقدامات کیے۔ قطر میں ترک فوجیوں کی تعداد میں اضافہ محمد بن سلمان کو مزید اشتعال دلانے کا سبب بھی بن سکتا ہے۔ سعودی ولی عہد ترکی اور قطر پر اخوان المسلمین جیسی مذہبی تنظیموں کی حمایت کرنے کا الزام عائد کرتے ہیں۔ ان کا خیال ہے کہ یہ دونوں ممالک مشرق وسطیٰ میں کئی عرب بادشاہتوں کو ختم کر کے وہاں اسلامی نظام لانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ سعودی اور اماراتی شہزادے اس کے برعکس جابر حکمرانوں کو مزید مضبوط بنا کر خطے میں استحکام لانے کے لیے کوشاں ہیں، جس کا ایک مظہر سوڈان کی صورتحال میں دیکھا گیا۔ خلیجی اتحادیوں کے علاوہ دیگر عرب ممالک بھی کئی برسوں سے تمیم اور اردگان کی خارجہ پالیسیوں پر تشویش کا اظہار کرتے رہے ہیں۔ ابتدا میں قریب سبھی ممالک نے سعودی عرب اور اس کے خلیجی اتحادیوں کا ساتھ بھی دیا، لیکن قطر کے خلاف محمد بن سلمان کے سخت تر اقدامات سے بھی عرب حکمران ناخوش ہیں۔ حالیہ مہینوں کے دوران مراکش اور اردن کے بادشاہوں نے ریاض سے فاصلہ اختیار کر لیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ محمد بن سلمان اس حوالے سے کیا فیصلہ کرتے ہیں۔ جی تو معزز دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ ہم ہمیشہ کی طرح پر امید ہیں کہ آج کی اس ویڈیو نے بھی آپ کے علم میں کافی اضافہ کیا ہوگا۔
ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کیجیے اور اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں کچھ تازہ رپورٹس کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔